बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू कहानी मरकज़ पर आप सबको खुश आमदीद। चचा किसान था। छुट्टियां होते ही हमें हवेली बुला लेता। अम्मा भी हमें साथ लेकर चल पड़ती। रात होती तो हम लड़कियां अपनी अपनी चारपाई डालकर लेट जातीं। मगर एक रात लाइट चली गई। चचा भी घर पर ना था। मैं अंधेरे में चचा की चारपाई पर लेट गई। आँख खुली तो मेरे होश उड़ गए। उस रात हम लोग शहर में रहते थे और चचा गांव में। मेरे वालिद एक किसान के बेटे थे, मगर उनका कभी भी गांव में दिल नहीं लगा, इसलिए अपना कारोबार अब्बा ने शहर में ही सेट कर लिया। लेकिन चचा कुछ देसी किस्म के इंसान थे। उन्होंने दादा का घर ही संभाल लिया और ज़मीन का कुछ हिस्सा दादा का था, जहाँ चचा खेती बाड़ी करते थे। मेरे वालिद का काम शहर में बहुत जम चुका था, इसलिए कभी भी भाइयों में जायदाद को लेकर तनाज़ा नहीं हुआ था। हमारी जब भी छुट्टियां होती, चचा फ़ोन करके हमें गांव बुला लेते थे। कहते थे कि मजीद, बच्चियों को गांव भेज दो। अपना आबाई गांव और हवेली देखेंगी तो दिल लगा रहेगा। और हमें भी गांव का माहौल बड़ा पसंद था। हम लोग भी खुशी खुशी तैयार हो जाते। इस बार हम 3 साल बाद गांव जा रहे थे, लेकिन अम्मी की तबीयत ठीक न थी, इसलिए चचा हमें लेने आ गए। हम 3 बहनें थीं और भाई छोटा था। भाई अम्मी के बगैर रहता नहीं था, इसलिए शहर में अम्मी के पास रुक गया और हम तीनों बहनें गांव चली गईं। चची की आदत भी बहुत अच्छी थी। चचा का घर मुनासिब सा था और पुराने तर्ज का बना हुआ था, मगर चचा उसे हवेली ही कहते थे, जिस पर अब चचा रहते थे। गांव में लाइट का कोई इंतजाम न था। गर्मियों में हम सबको सहन में ही चारपाइयां डालकर सोना पड़ता। दिन तो गर्म होता था, लेकिन रात कदर बेहतर थी। फिर शाम होते ही, मगरिब के बाद ही मेरी चची पाइप लगाकर पूरा सहन धो देती। उसके बाद चारपाइयां बिछा देती, खाना खिलाना और कहना कि चलो भाई सो जाओ। चचा के 2 बेटे और 2 बेटियां थीं। बेटियां छोटी थीं और बेटे चचा की तरह ही सीधे साधे और गांव के नौजवानों जैसे ही लगते थे, जो मुझे एक आंख नहीं भाते थे। ये बड़ी बड़ी मूछें, अच्छी खासी सेहत, लंबे कद। चचा के घर नाश्ता भी बड़ा देसी किस्म का होता था। देसी घी का पराठा, उस पर भी चची मक्खन रख कर देती थी, साथ में स्टील का बड़ा सा ग्लास लस्सी से भरा हुआ। हम बहनें तो ये नाश्ता देखकर एक दूसरे की शक्ल ही देखती रह जाती थीं, लेकिन हमारे कजन्स खा पी के फारिग भी हो जाते थे। 3 साल बाद हमने अपने कजनों को देखा तो देखकर हैरत से झटका लगा था। अच्छे खासे बड़े और गबरू जवान से लग रहे थे, लेकिन थे अंगूठा छाप, बिल्कुल अनपढ़। मैं बहनों में सबसे बड़ी थी। मेरे अब्बा की शादी तो जल्दी हुई थी, लेकिन मेरी पैदाइश अब्बा की शादी से 5 साल बाद हुई थी। इसलिए चचा का बेटा जमाल मुझसे 2 साल बड़ा था, जो मुझे बहुत बुरा लगता था। हर वक्त जब भी उसकी नज़र मुझ पर पड़ती तो पूरी बतीसी निकाल कर हंसने लगता और यूं शर्माता जैसे कोई लड़की हो। बालों पर चुपड़ा तेल, बीच की मांग, दंदासे से दांत साफ करता था, जिससे पूरे होंठ उसके नारंगी रंगीन हो जाते थे। मैं तो उसे देखते ही नापसंदीदगी से रुख ही मोड़ लेती थी। एक बार मेरे लिए ढेर सारे जामन लेकर आया और कहने लगा, रूबी, बड़ी मुश्किल से तोड़ कर लाया हूं तुम्हारे लिए। मैंने कहा, इस जहमत की क्या जरूरत थी? मुझे उसकी मेहरबानियां वैसे भी जहर लगती थीं। मैंने कहा, मुझे जामुन पसंद नहीं है, लो पकड़ो ये और जाकर खुद खा लो। मेरी बात सुनकर मेरी चची कहने लगी, अरे क्या हो गया बेटा, इतने प्यार से तुम्हारे लिए लाया है, खा लो, मेरे बेटे का दिल भी रह जाएगा। मैंने कहा, चची मुझे जामुन बिल्कुल पसंद नहीं है। जितना मैं उस शख्स से दूर भागने की कोशिश करती थी, वो किसी न किसी बहाने से मेरे सामने आ जाता। अपने कजन जमाल की हरकतें देखकर मैं इस बार बड़ी कोफ्त का शिकार होने लगी थी, लेकिन छोटी बहनों के दिल लगे हुए थे। चचा की बेटियों के साथ कभी खेतों पर चली जाती तो कभी बागों में सैर करती, लेकिन मैं उनके साथ नहीं गई, और वजह थी जमाल, मेरा कजन। मैं उसकी शक्ल भी देखना नहीं चाहती थी और वही हम सबको लेकर जाता था। मेरे होश उस वक्त उड़े जब कुछ दिन बाद मेरे वालिदैन भी छोटे भाई के साथ गांव आ गए। मेरे लिए ये बात बहुत हैरानकुन थी, क्योंकि मेरे वालिद कम ही गांव को पसंद करते थे और आते भी कम ही थे। फिर वो अचानक से कैसे आ गए? अम्मी के आते ही मैंने कहा कि अच्छा हुआ आप लोग आ गए, अब जल्द ही हम यहाँ से वापस शहर जाएंगे। अम्मी ने मुझे कोई भी जवाब नहीं दिया। चंद दिन बाद रात को चचा के घर बड़े बुजुर्ग भी घर पर जमा हुए। सर जोड़कर न जाने क्या मशवरे हुए। एक दिन गांव के बहुत से लोग ज़रबक लिबास पहनकर चचा के सहन में जमा हो गए। अम्मी ने कहा कि दावत है, तुम भी तैयार हो जाओ। हमने भी फैंसी जोड़े पहन लिए, लेकिन ये नहीं पता था कि दावत की नौयत क्या है।
सब मेहमान और برادری والے جب اکٹھے ہو گئے تو میری چچی میرے پاس آ گئیں اور میرے والد بھی۔ انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگے، ہماری برادری نے فیصلہ کر لیا ہے کہ آج سے تم جمال کی منگیتر ہو۔ یہ سننا تھا کہ میں ششدر سی رہ گئی تھی۔ پھٹی پھٹی آنکھوں سے میں نے اپنے ابا کی طرف دیکھا۔ ابھی میں ان سب چیزوں کو سمجھ بھی نہیں پائی تھی جب چچی نے میرے ہاتھ میں کنگن پہنا دیے۔ سامنے ہی جمال بھی سفید شلوار قمیض پہنے اپنی بتیسی نکالے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میرا تو خون کھول اٹھا۔ میں اس کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی تھی اور میرے والدین نے بنا مجھ سے پوچھے میرا اسے رشتہ طے کر دیا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے چچی کے پہنائے ہوئے کنگن اتارے اور ان کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ میں نے کہا کہ مجھے ایسا کوئی رشتہ منظور نہیں ہے۔ یہ کہہ کر میں اندر کمرے میں چلی گئی۔ یہ سننا تھا کہ باہر ایک ہنگامہ سا شروع ہو گیا۔ برادری والے میرے والد اور والدہ کو باتیں سنانے لگے کہ دیکھ لیا تم نے شہر جا کر رہنے کا نتیجہ، کیسی بدلحاظ ہے تمہاری بیٹی، بڑوں کی بات کا کوئی لحاظ و مروت نہیں ہے اسے۔ ارے لڑکی تو وہ ہوتی ہے جو کہ بڑوں بزرگوں کی لاج رکھے۔ سمجھاؤ اپنی بیٹی کو، اگر یہ رشتہ ٹوٹا تو تمہارا گاؤں سے ناتا بھی ٹوٹ جائے گا۔ میں اندر بیٹھی سب سن رہی تھی، لیکن میں بھی ٹھان چکی تھی کہ میں کوئی کمزور اور گاؤں کی لڑکی نہیں ہوں جو کہ ان کے سامنے بے بس ہو جاؤں۔ میں اپنا دفاع کرنا جانتی ہوں، کچھ بھی ہو جائے میں کبھی بھی ان کے سامنے سر نہیں جھکاؤں گی۔ کچھ ہی دیر بعد میرے والدین بڑے غصے سے کمرے میں داخل ہوئے۔ کہنے لگے، روبی یہ کیا حرکت ہے؟ ساری برادری کے سامنے تم نے ہماری ناک کٹوا کر رکھ دی۔ میں بھی غصے میں بھری بیٹھی تھی۔ کہہ دیا، ابا ایسی ناک کا بھی کیا فائدہ جس کو گاؤں کے چند لوگ جب چاہے اکٹھا ہو کر آ جائے اور ناک کاٹ کر چلتے بنے۔ اچھا باپ سے بدتمیزی کرو گی؟ میرے والد غصے سے پھنکار کر بول رہے تھے۔ میں نے کہا، آپ نے مجھے آزادی دی، تعلیم دلوائی، مجھے ایک اچھے ماحول میں رکھا، کیا اس لیے کہ جب شادی کا وقت آئے تو مجھ سے پوچھے بنا مجھے کسی گائے بیل کی طرح کسی بھی کوٹھے سے باندھ دے اور میں خاموشی سے تماشا دیکھتی رہوں؟ آپ نے شکل دیکھی ہے جمال کی؟ سارے زمانے کی جہالت ٹپکتی ہے اس کے چہرے سے۔ آپ کو ایک وہی ملا تھا میرے لیے، میں کیوں اپنی زندگی برباد کروں، وہ بھی صرف اس لیے کہ آپ کی برادری میں ناک اونچی ہو جائے۔ معاف کیجیے گا لیکن ابا مجھ سے واقعی ایسی کوئی توقع نہ رکھیے گا۔ آپ کو اگر واقعی برادری میں اپنی ناک اونچی کرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو شازی کی شادی جمال سے کر دیں۔ میرا یہ کہنا تھا کہ ایک زوردار تھپڑ میرے باپ نے میرے منہ پر کھینچ کر مارا۔ میں سامنے پڑی چارپائی پر لڑکھڑاتی ہوئی گری۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ میرے باپ نے مجھے تھپڑ مارا تھا، اور وہ بھی اس جمال کی وجہ سے۔ میرے دل میں پہلے ہی جمال کے لیے کوئی اچھے جذبات نہ تھے، لیکن تھپڑ کھانے کے بعد تو مجھے اس سے نفرت سی ہونے لگی۔ میرا باپ بڑے غضبناک لہجے سے بولا، کہنے لگا، پہلے تو میں صرف تمہاری منگنی کرنا چاہتا تھا، لیکن اب تمہارا نکاح جمال سے ہوگا اور میں تمہیں یہیں چھوڑ کر جاؤں گا، اپنے ساتھ شہر لے کر نہیں جاؤں گا۔ میں نے کہا، ابا میں نکاح خواہاں کے سامنے انکار کر دوں گی۔ میرے والد نے کہا کہ اگر تمہاری زبان سے ایک لفظ بھی غلط نکلا تو یاد رکھنا کہ تمہارے سامنے ہی پھانسی چڑھ جاؤں گا۔ جتنی رسوائی تم میری برادری کے سامنے کروا چکی ہو، اس سے آگے میرے لیے موت آسان ہے، آگے فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ یہ کہہ کر میرے والد کمرے سے باہر چلے گئے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ شہر میں رہتے ہوئے بھی میرے باپ کی سوچ ایسی بھی ہو سکتی ہے۔ بہرحال میرے والد نے میرے سامنے کوئی راستہ نہیں چھوڑا تھا۔ میں جو کچھ دیر پہلے یہ سوچ رہی تھی کہ میں ایک لڑکی ہو کر کبھی بے بس اور مجبور نہیں ہوں گی، اپنے باپ کی بات سن کر میری ساری ہمتیں جواب دے چکی تھیں۔ کچھ ہی دیر بعد میری چچی بڑے غصے سے کمرے میں داخل ہوئیں۔ ایک سرخ رنگ کا گوٹے والا دوپٹہ میرے سر پر ڈالا اور کچھ ہی دیر میں نکاح خواہ بھی آ گیا۔ ایجاب و قبول کرتے ہوئے میری سسکیاں گونج رہی تھیں۔ میرا نکاح جمال سے ہو چکا تھا۔ نکاح ہوتے ہی میری بہنیں اور برادری کی لڑکیاں میرے پاس آ گئیں۔ میں نے کسی سے بھی کوئی بات نہیں کی۔ رات کو میں اکیلے ہی کمرے میں سوئی تھی۔ گرمی اور حبس میں پوری رات میری رو کر گزری تھی۔ شہر کی ساری سہولیات کا عادی بنا کر میرے باپ نے مجھے گاؤں میں ایک جاہل شخص کے ساتھ بیاہ دیا تھا جہاں بجلی تک نہ تھی۔ صبح ہوئی تو چچا چچی میرے کمرے میں آئے، میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگے، ٹھیک ہے تم نے جو غلطی کی تھی ہم نے تمہیں دل سے معاف کیا، لیکن لڑکیاں لاج میں ہی اچھی لگتی ہیں۔ تم جب پیدا ہوئی تھیں تبھی تمہارے ابا نے تمہیں جمال کا کہہ دیا تھا، اور ہماری برادری میں زبان پر ہم جان دینے والے مرد ہیں۔ چاہے تیرا باپ شہر میں رہے یا ملک سے باہر، خون تو اس کا ہماری برادری کا ہی ہے نا۔ چچا نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے باہر لے آئے۔ میرے والد والدہ کا بھی موڈ خراب تھا۔ دسترخوان بچھا ہوا تھا اور بڑا بے تکلف ناشتہ تھا۔
वही पराठे, मक्खन, अचार और सालन, सब कुछ। लेकिन मैंने बस मुश्किल से चंद नवाले ही खाए थे। चचा ने अब्बा से कहा कि तुम बिटिया को साथ शहर ले जाओ, चंद माह बाद भी रुखसती हो सकती है। लेकिन अब्बा भड़क उठे, कहने लगे ये यहीं रहेगी, हमारे साथ नहीं जाएगी। मैं तो जैसे पत्थर की हो चुकी थी। चंद दिन बाद ही मेरे वालिदैन चले गए। उन चंद दिनों में मुझे जमाल कहीं भी नजर नहीं आया था। घर में था भी तो मेरे सामने नहीं आता था। उन्हीं दिनों गांव में बिजली आ जाने का शोर सा हुआ। बिजली के खंभे तो पहले ही लग चुके थे, लेकिन बिजली नहीं आई थी। लेकिन फिर बिजली की इब्तिदा भी गांव में हो गई। मेरे चचा कहने लगे कि ये सब मेरी बहू की बरकत से हुआ है। सबसे पहले पंखा मेरे कमरे में लगाया गया। लाहौरी कूलर भी मंगवाकर मेरे ही कमरे में सेट करवाया गया। मेरे कमरे का फर्नीचर भी चचा नया लाए थे। एक दफा मेरी चची ने कहा कि ये नया जोड़ा है, इसे पहन लो, तैयार भी हो जाओ। चची का रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा था। मैंने कोई भी इख्तलाफ नहीं किया, लेकिन सोच चुकी थी कि जमाल को पास नहीं आने दूंगी। रात को जब जमाल कमरे में आया तो मैंने उसे गुस्से और नफरत से देखा। मैंने कहा कि मुझ पर अपनी मर्दानगी झाड़ने की जरूरत नहीं है। मैंने तुमसे निकाह सिर्फ अपने बाप के मजबूर करने पर किया है। मुझे तुम बिल्कुल भी पसंद नहीं हो। कहने लगा, मैं तुम्हें क्यों नहीं पसंद? आज पहली बार वो मुझे देखकर अपनी बतीसी निकालकर मुस्कुराया नहीं था, बल्कि काफी संजीदा था। मेरे पास आकर फासला रखकर बैठ गया। मैंने कहा, आईने में अपनी शक्ल देखो, नजर आ जाएगा तुम्हें। उसने कोई जवाब न दिया, उठकर कमरे से बाहर चला गया। गर्मियों के दिन थे। मैंने चचा से कहा कि अच्छा नहीं लगता कि आप लोग सहन में गर्मी में सोएं और मैं कमरे में कूलर चलाकर सोऊं। इसलिए कूलर को सहन में लगा लिया करें और मैं भी बाहर चारपाई पर ही सो जाया करूंगी। ये सुनकर चचा चची बहुत खुश हुए कि मुझे उनका एहसास है। लेकिन असल वजह ये थी कि मुझे जमाल पर भरोसा नहीं था। क्या खबर किसी रात कमरे में मेरे पास पहुंच जाता अपना हक इस्तेमाल करने। दिन भर सबके सामने मैं जमाल के साथ ऐसे ही रहती जैसे कि हमारे बीच सब कुछ ठीक है। वो अब रोज चचा के साथ खेतों में काम करने जाने लगा था। शाम को थका हारा होता तो मैं उसे पानी तक न पूछती। सबके सामने स्टील का खाली गिलास उसे थमा देती ताकि सबको लगे कि मैंने उसे पानी दिया है, लेकिन वो गिलास खाली होता था। वो खामोशी से यूं पीने लगता जैसे उसमें पानी है। ये देखकर मुझे हैरत होती थी। फिर खाने का वक्त आता तो मैं प्लेट में सफेद कपड़े में एक पत्थर बांध कर रखती और ऊपर चावल डाल देती, क्योंकि चची गर्मियों में रात को चावल ही बनाती थी। देखने में लगता था कि प्लेट चावलों से भरी हुई है, हालांकि चावल बहुत कम होते थे। मेरा इन सब कामों को करने का मकसद ये था कि जमाल मुझसे तंग आकर मुझे छोड़ दे, तलाक दे दे। लेकिन वो एक अंधेरे कोने में बैठ जाता जहां पर लाइट की रोशनी कम होती और चुपचाप वही खाता जो मैं उसे दे देती। जब मैं उसके लिए पराठा बनाती तो ऑमलेट में नमक मिर्च बहुत तेज कर देती। वो खामोशी से खाकर चला जाता। मैंने नोट किया कि वो मुझे कुछ भी नहीं कहता था। एक बार घर पर आया तो बहुत थका हुआ लग रहा था। उसने मेरे हाथ में पैसे रख दिए। कहने लगा कि ये मेरे महीने भर की कमाई है, अब्बा ने दी है, इस पर तुम्हारा हक है, इसे रख लो। मैंने वो पैसे रख लिए और अगले रोज अपनी पड़ोसन के साथ जाकर सारे पैसों के कपड़े खरीद कर ले आई। जमाल के महीने भर की कमाई मैंने एक दिन में उड़ा दी थी। चची ये देखकर मुझ पर गुस्सा होने लगी, लेकिन जमाल ने उन्हें टोक दिया। कहने लगा, मैं इसी के लिए कमाता हूँ, रूबी को कुछ न कहना। चची का मुंह बन गया। मुझे तो लगा था कि जमाल को बुरा लगेगा, लेकिन उसने उल्टा अपनी माँ को ही टोक दिया था। अगले महीने उसने उससे ज्यादा मेहनत की थी और डबल पैसे मेरे हाथ पर रख दिए। मैंने फिर से यही किया था। अब मुझे वो पहले से कमजोर लगने लगा था। रंगत भी पीली पड़ने लगी थी। मेरी हर बदतमीजी बदलिहाजी को वो खामोशी से बर्दाश्त कर रहा था। मैं चाहती थी कि वो मुझसे लड़े झगड़े ताकि मुझे यहाँ से निकलने का कोई रास्ता मिले। तीसरे माह जब उसने मेरे आगे दोनों हथेलियां रखी जिसमें नोट ही नोट थे, तो मैंने उन पैसों को पकड़ा तो दंग सी रह गई। उसके पूरे हाथ छालों से भरे हुए थे। पहली बार ये देखकर मेरे दिल को धचका सा लगा था। मैंने उसकी तरफ देखा तो उसकी आंखें नम थीं। मैंने पैसे एक तरफ रखे और दोनों हथेलियां उसकी पकड़ लीं। मैंने कहा, जमाल, तुम्हारे हाथों पर ये छाले और जख्म कैसे? कहने लगा, मेहनत के पैसे तो ऐसे ही कमाए जाते हैं। ये कहकर उसने हथेलियां मेरे हाथों से छुड़वा लीं। पहली बार मैंने गौर से जमाल को देखा था। आज वो मुझे इतना बुरा नहीं लग रहा था जितना कि पहले लगता था। रात भर मुझे नींद नहीं आई। जमाल के बारे में सोचती रही। चचा और जमाल की चारपाई कूलर के करीब होती थी और उसके बाद हम लोगों की चारपाई होती थी। चचा तहज्जुद के वक्त में उठकर मस्जिद चले जाते थे
اور پھر فجر کے بعد ہی واپس آتے تھے۔ میں نے رات کو دیکھا جیسے ہی چچا تہجد کے لیے گئے ہیں، جمال بھی اٹھ گیا تھا اور وضو کر کے کمرے میں چلا گیا۔ میں بھی دھیرے دھیرے چلتی ہوئی اسی کمرے کے دروازے تک آ گئی۔ مجھے جمال کی ہچکیوں کی اور رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ جائے نماز پر دعا میں رو رہا تھا، اللہ سے کہہ رہا تھا کہ میں نے بچپن سے صرف روبی سے ہی محبت کی تھی، کیونکہ میں جانتا تھا کہ میری شادی اسی سے ہوگی، لیکن بہت مشکل ہے کسی کی نفرت کو جھیلنا۔ روبی مجھ سے نفرت کرتی ہے، لیکن جب بھی سوچتا ہوں کہ اس کی خواہش پر اسے طلاق دے دوں تو مجھے اپنی جان نکلتی محسوس ہوتی ہے۔ لگتا ہے اسے چھوڑ دوں گا تو میں مر جاؤں گا، لیکن انسان شاید کچھ بھی کر سکتا ہے، بس کسی کے دل میں اپنی محبت نہیں ڈال سکتا۔ میں بھی روبی کے دل میں اپنی محبت ڈالنے سے قاصر ہوں۔ بہتر ہے کہ میں روبی کی خواہش پوری کر دوں۔ اے اللہ مجھے ہمت دے کہ میں یہ فیصلہ کر سکوں۔ یہ سن کر میں الٹے قدم واپس صحن میں لوٹ آئی تھی۔ لائٹ اس وقت بند تھی۔ میں اپنی چارپائی کے بجائے چچا کی چارپائی پر لیٹ گئی۔ اس کے برابر ہی جمال کی چارپائی تھی۔ میرے لیے شاید جمال ہی بہترین انتخاب تھا، کیونکہ جو رویہ اس نے میرا برداشت کیا تھا کوئی دوسرا کبھی نہ کرتا۔ ہمارے ماں باپ ہمارے لیے اچھا ہی سوچتے ہیں۔ جمال جب اپنی چارپائی پر آ کر لیٹا تو میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ چچا کی جس چارپائی پر میں لیٹی تھی وہ بالکل جمال کی چارپائی سے جڑی ہوئی تھی۔ میرے یوں ہاتھ پکڑنے پر وہ ڈر سا گیا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ چچا تہجد کے لیے گئے ہیں۔ میں نے کہا، جمال مجھے معاف کر دو۔ میری سرگوشی سن کر جمال نے مجھے اندھیرے میں غور سے دیکھنے کی کوشش کی تھی۔ میں نے کہا، مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے، مجھے طلاق نہیں چاہیے، تمہارا ساتھ چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے اس سے پہلے کہ میں کروٹ بدل کر جمال کی چارپائی پر جاتی، لائٹ آ گئی تھی۔ صحن کا بلب جلتے ہی چچی کی نظر ہم پر پڑی تو ہم دونوں ہی یکدم پیچھے ہٹ گئے تھے۔ چچی ہونکوں کی طرح ہمیں دیکھنے لگیں۔ اگلے روز چچی نے یہ کہہ کر لاہوری کولر ہمارے کمرے میں رکھوا دیا کہ موسم بدل گیا ہے، اب سب اپنے کمروں میں ہی سویا کریں۔